नाज़रीन, मैं हूं उस्मा खान रूमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नया दौर। नाज़रीन, जो इलेक्शंस करीब आते जा रहे हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड की शिकायत बढ़ती जा रही है। आज पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की जो दरख्वास्त है ये कहकर वापस ले ली कि हमें इंसाफ की उम्मीद नहीं, जमहूरियत की बका के लिए हम अवाम की अदालत में जाना पसंद करेंगे। 13 जनवरी की रात बल्ले का निशान पीटीआई से वापस लिए जाने के फैसले पर एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना शदीद रद्द-ए-अमल दिखा रही है, उनके वोटर, उनके सपोर्टर जो हैं उनके हक में बात कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। तो दूसरी तरफ जो जमहूरियत पसंद हलके हैं वो भी ये बात करते नजर आए कि एक बड़ी सियासी जमात को इस वक्त कॉर्नर्ड किया जा रहा है। उससे निशान छीनने का मतलब ये है कि पूरी पार्टी को सजा दी जा रही है और इसके अलावा एक ऐसा करके एक बड़ी तादाद में जो लोग हैं उनको वोट के हक से महरूम किया जा रहा है। और बाज़ लोग ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं कि 2018 में चूंकि इमरान खान का जो प्रोजेक्ट है, इमरान प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया गया था और अब इसे डिसमेंटल किया जा रहा है। हमारे पैनलिस्ट इस पर क्या राय रखे हुए हैं वो जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर मलिक साहब और इसार राना साहब। मलिक साहब, कानूनी तौर पर तो जो सवालात हैं वो बहुत उठाए जा रहे हैं कि जो पीटीआई है उसने कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे तरीके से सवाल नहीं किए, अच्छे तरीके से जवाब नहीं किए, पूरी तैयारी करके नहीं आई हुई थी। लेकिन दूसरी तरफ जो सियासी एस्पेक्ट है उस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं जिनका भी मैंने तज़किरा भी किया कि बाज़ हल्के ये शिकायत करते हुए नज़र आ रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। लेकिन जमहूरियत पसंद हल्के भी इस वक्त इमरान खान के साथ खड़े हुए नज़र आ रहे हैं। क्या कहेंगे आप? जो बुनियादी फ्लॉ मुझे नजर आ रहा है ना तहरीक इंसाफ में और उनकी जो लीडरशिप है वो ये नजर आ रहा है कि वो लॉ का नहीं चला रहे, वो लॉ नहीं खेल रहे। उन्होंने सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ बानी अपना चेयरमैन की जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल मिस्टेक वो ये कि आपने सोचा ही नहीं। कहीं आप कह रहे हैं मीर जाफर, कहीं कह रहे हैं मीर सादक, फिर आप कह रहे हैं न्यूट्रल जानवर होता है, फिर 9 मई वाकया अच्छा है बुरा है, सच है झूठ है, आप पे पड़ा हुआ है। इतने करने के बाद आपको पता नहीं आप क्या करने जा रहे हैं। आप तो क्रिकेटर है, आप जब ऑस्ट्रेलिया से लड़ते हैं आपको पता है ऑस्ट्रेलिया तो नहीं छोड़ेगा आपको पता है वेस्ट इंडीज से लड़ना है तो वो तो आपको माफ नहीं करेगा। अब सारी आप वहाँ पे जब फील्डिंग पे चले गए और इस तरह की रियासत, इस तरह की ताकत पे चलने वाली रियासत से जब आपने उसको ललकार दिया, फिर आप कहते हैं कि 5-6 मेरे वकील जाए और वकला जाके अदालत खेले, रूल खेले बगैर तैयारी के। भाई इतना असूल परस्ती थी तो 2018 में फिर उसूल से आते ना हुकूमत में, ठीक हो गया, वोट से आते ना, तो आपने जो बोया था वही आपने काटना है। ठीक है, जो बोया था वही काट रहे हैं आज। और आज मरियम नवाज ने भी अपने जलसे में ये बात की। मरियम नवाज वाले मामले पर जो है वो हम बाद में आएंगे, लेकिन ये बहुत कहा जा रहा है कि ये मुकाफात अमल है, कुदरत एक फैसला करिए। तो आपको क्या लग रहा है कि ये कुदरत फैसला कर रही है या इमरान खान की तरफ से फैसले ऐसे किए गए आफ्टर अदम एतमाद, जो नो कॉन्फिडेंस की मूवमेंट आई उसके बाद इमरान खान ने पैदर पे ऐसे फैसले किए कि जिसकी वजह से आज उनको ये सब भुगतना पड़ रहा है? क्या फैसले किए? क्या कौन सा ऐसा फैसला है इमरान खान का जो जिसको भुगतना पड़ा 9 मई के वाक़े को निकाल के? 9 मई में जो लोग मुलविस हैं उनको सज़ा मिल जानी चाहिए, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूँ। लेकिन क्या वो जो ये एक जुमला बार बार हर बंदा कहता है मुकाफात अमल है, मुकाफात अमल है, क्या मुकाफात अमल है? क्या किया उसने ऐसा? क्या 2018 के अंदर इंतखाबात नहीं हुए? क्या 2018 के अंदर लोगों ने वोट नहीं डाले? क्या 2018 के अंदर सियासी जमातों को काम करने की आज़ादी नहीं थी? या 2018 में भी इस तरह लोगों को उठाया जा रहा था? या 2018 में भी इसी तरह खवातीन के साथ हो रहा था? या तायद कुनिंदा, तजवीज़ कुनिंदा उठाए जा रहे थे? या उनसे निशान छीन लिए गए थे? या उनके ऊपर बिल्कुल उनका हुक्का पानी बंद कर दिया गया था? क्या किया गया था जो मुकाफात अमल है? और दूसरी बात यह है कि अगर मुकाफात अमल भी है तो ये कैसे हम तय कर लेते हैं कि अब मुकाफात अमल है, अब इसको सजा मिलनी है और अब इसको सजा मिलनी है? भाई क्या कौन से तरीक़ेकार है हमारे पास? क्या क्राइटेरिया है जिसमें हम ये तय कर लेते हैं कि जी ये मुकाफात अमल है? और दूसरी बात ये कि जो आप अभी बात कर रही थी कि जी वो खोसा साहब जो थे उन्होंने की और फिर वो वापस चले गए, क्या करें वो? आप उन्हें इंसाफ नहीं दे रहे, आप उनकी बातें नहीं सुन, आप उनकी बात नहीं सुन रहे। वो आपसे कहते हैं मशरिक, आप उनसे मगरिब का सवाल कर देते हैं, ठीक है, आप उनका तमस्कुर उड़ाते हैं। आप कहते हैं जी आप सरदार अपने नाम के साथ क्यों लिखते हैं, आप फला क्यों करते हैं? भाई मुझे तो, मैं आपको मजे की बात बताऊं, मेरे दोस्त ने कहा कि यार ये पीटीवी ने पुरानी फिल्में दिखा के बड़ा एहसान किया। मैंने कहा क्यों? कहता कि हम कुछ अदाकारों को ये समझते थे बहुत बड़े अदाकार हैं, वो तो अल्लाह का शुक्र है पीटीवी ने वो फिल्में दिखा दी, ठीक है, अल्लाह का शुक्र है कि ये हमने लाइव देख लिया,
सारा कुछ कि क्या होता है वहां पे, किस तरह तज़ीक होती है और किस तरह ऊपर बैठे हुए लोग जो हैं वो बंदे को घुमा फिरा के असल बात से कहीं और ले जाते हैं। दूसरी तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू भी तो आ रहा है ना, वो ये कह रहे हैं कि अच्छा हुआ ये टीवी पर दिखा दिया और दूध का दूध पानी का पानी हो गया, और जो कानूनी मामला थे जिस तरह से करके पीटीआई ने हैंडल किए, ये भी एक राय सामने आ रही है। मैं लॉ के खिलाफ बात ही नहीं कर रहा, मैं बात कुछ और कर रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ आप कैप्टन हैं, आप एक मैच लड़ने जा रहे हैं और आपको प्लानिंग में आपने पॉलिटिशियन रखा ही कोई नहीं, आपने सारी पार्टी बुकला के हवाले कर दी। आप जितने वो लोग थे, मैं ये नहीं कह रहा कि ये लोग पीटीआई से मुखलस नहीं, हो सकता है बहुत बड़े, मगर आपका फेस ही नहीं पॉलिटिकल। भाई जो काम जिसका काम उसी को साजे। आपका काम ये था कि अगर आप लड़ने चले गए हैं, आपको पता कि आपने रियासत को चैलेंज कर दिया, चलें ये कहने मकबूलियत आपकी किस बात पे है? आपकी मकबूलियत इस बात पे कि आपने इस निज़ाम को चैलेंज किया। तो अगर आपने चैलेंज किया, आप किस किस्म के कैप्टन हैं? आप गुड बॉय बने हुए हैं कि आर्टिकल 90.3 पॉइंट के तहत मुझे इलेक्शन दे दो, अशारिया फलां के तहत। वो नच तू किधर स्वीडन में बैठे हो, नॉर्वे में बैठे हो, वेयर इज योर माइंड? बी रियलिस्ट। अगर आप जो खेल खेल रहे हो, अगर आप पिच ही नहीं रीड कर सकते, आप कैप्टन कहाँ से हो? आप अब जाके बैठ के आपने 2 महीने जो लड़ाई लड़ी यहाँ पे अपने घर में बैठ के, आपको नहीं पता था रियासत आपके साथ क्या करेगी? सब पता था। और मैं आपको ऑफ द रिकॉर्ड मुझे दोस्तों ने बताया, उसमें में से राना भी शामिल है, उनसे मिलता रहा, मैं 2 इंतहाई करीबी लोगों ने मुझे सीक्वेंस बता दिया कि बानी ने एक एक चीज़ बताई थी, इस तरह पाबंदी होगी, ये होगा वो होगा, मैं जेल जाऊँगा। तो भाई अगर तुम्हें पता था ये पिच ऐसे है, इस तरह अंपायर आएगा, तो तुम उसके कोई अल्टरनेटिव को निज़ाम बना के जाते, कोई बी पार्टी बनाते, BC कोई लीडरशिप छोड़ते। सबको पकड़ा दिया, 15 वकीलों को आगे कर दिया, सारा दिन अदालत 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 फलां करते रहते, पॉलिटिक्स खत्म हो गई। तो राना साहब, ऐसे हेड ऑन कोलिजन का फायदा क्या हुआ पीटीआई को? हम कह रहे हैं कि बड़ी मकबूल जमात बन गई है इस वक्त, और जिस तरह से भी मलिक साहब ने भी कहा कि वो सारे प्रोसेस से जो कि कप्तान साहब ने बताया कि भाई ये होगा, अब फ्यूचर में ये होगा, और उसको फोर्सी करते हुए अगर ये फैसले किए गए, तो आपको लगता है कि आज एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि ये अवाम में बड़ी एक मकबूल जमात बन गई है, लेकिन उस मकबूलियत का क्या फ़ायदा जो ग्राउंड पर स्टे नहीं कर रही? नहीं, स्टे क्यों नहीं कर रही? आप इलेक्शन में ही नहीं है, इलेक्शन से बाहर इलेक्शन हो रही में है पीटीआई एक ने तरह खुद आना है, आप उन्हें हिस्से नहीं लेने दे रहे। आप पीटीआई को आप उनके एक एक रास्ते के ऊपर आपने बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं, ठीक है? वो तो अभी भी मैदान में खड़े, वो कौन सा लंदन भाग गया है, वो कौन सा मुआहदा करके 10 साल का जद्दे जाके बैठ गया, वो तो खड़ा हुआ है यहाँ पे, वो तो फेस कर रहा है सारी चीजों को, ठीक है ना? और दूसरी बात ये कि ये जो आप कह रही हैं कि वो फोर्सी कर रहा था तो उसे ये ऐसे करना चाहिए था, तो अगर आप उस बात पे यकीन रखती हैं कि उसने फोर्सी जो किया, ये तो मलिक साहब कह रहे थे। नहीं, मलिक साहब भी अगर इस बात पे यकीन रखते हैं कि जो मैं यकीन किया रखता हूं कि जो, तो उसका आखिरी हिस्सा ये था, उसने कहा था मैं गिरफ्तार होऊंगा, नाअहल होऊंगा, पर्चा होगा, मुकदमे होंगे, जेल जाऊंगा, और सबसे आखिर में उसने कहा था और इंतखाबात मैं जीतूंगा। अब सारी बातें उसकी पूरी हो गई हैं। इंतखाबात से जीतने से पहले तक तो वो वही हुआ जो 2018 में इन्होंने किया था दूसरी पार्टी के साथ। क्या इसी तरह नवाशी पे 200 मुकदमे हुए थे? 200 मुकदमे सुन लेना, अब सुन लेना, क्या इसी तरह मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट उठाए गए थे? नाअहल इसी तरह से करके कौन नाअहल हुआ? कौन? नवाज शरीफ। नवाज शरीफ को सजा हुई थी बदयांती के ऊपर, नाअहल इस तरह नहीं हुए थे। आप फर्क समझे, इमरान खान के ऊपर कोई बदयांती के ऊपर नाअहली नहीं हुई अभी तक, ठीक है? और दूसरी चीज ये जो आप ये कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं फौरन ही, क्या 2018, मैं पूछ रहा हूं आपसे, क्या 2018 में भी खवातीन को इसी तरह किया गया था मिसट्रीट? एक मिनट, क्या 2018 में भी लोगों के घर में इसी तरह छापे मारे गए थे? क्या 2018 के अंदर भी उम्मीदवारों को इसी तरह उठाया गया था? क्या 2018 में भी कागज छीन के भागे गए थे? अगर ऐसा नहीं हुआ तो आप दोनों चीजों को मिक्स ना करें। हाँ, आप बार बार एक ही बात करते रहते। मैं आपको बार बार एक ही बात कहता हूं कि ठीक है, 9 मई में जो मुलविस है उन्हें दे दे फांसी, वो रियासत से टकराए थे, मैं रियासत के साथ खड़ा हूं, लेकिन जो नहीं टकराए थे उनका क्या कसूर है? तो मुलविस की तशरीह क्या कर रहे हैं आप? वो तो फिर आप कर रहे ना। नहीं, मैं आपसे पूछ आप इरादा कत्ल के अंदर किसी को भी शामिल कर लें मशवरे में, ठीक है ना? आप FIR काटते, आप कत्ल के अंदर मशवरे के अंदर आप कहते हैं 20 नामालूम अफराद ने मशवरा दिया, अब 20 चुकी जाओ तुसी, क्योंकि आपने FIR में लिख दिया। तो आप इस तरह कर रहे हैं तो करते रहे, लेकिन मैं आपसे फिर एक सवाल पूछ रहा हूं कि इससे क्या मिल रहा है पाकिस्तान की जमहूरियत को? क्या हम इस सारे क्राइसिस से निकलकर जब इंतखाबात में जाएंगे, जाके निकलेंगे, मुझे पता चला कि मैं पहले कहता था, ये मियां मलक मजाक उड़ाता था, मैं कहता था नवाज शरीफ नहीं आएगा,
मेरी प्रेडिक्शन गलत हो गई, मैंने कहा इलेक्शन नहीं होंगे, वो भी गलत हो गई, मैंने कहा नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बनेंगे, वो भी गलत हो गई। इसलिए गलत हो गई कि मैं ये समझता था कि इस निजाम में कहीं पे इंसाफ, कानून, शर्म, हया है। मुझे नहीं पता था कि इस तरह नहीं है। मुझे नहीं पता था कि 13 साल का मुलजिम को वहां से बरतानवी नाज़िमुल अमूर टाटा बाय बाय करेगा। मुझे नहीं पता था कि पाकिस्तान की अदालतें इस सतह पे झुक जाएंगी। डिवीजन की बात चीजें देखनी नहीं आती, रियलिटी की समझ नहीं है। नहीं। आप लोग इमोशनली ठीक हो सकते हैं, अखलाकी तौर पे ठीक हो सकते हैं। इसका मतलब मेरा आर्गूमेंट ठीक हुआ ना कि आप एक असूल पे बैठे हैं, लड़ आप जिस रियासत रहे, नहीं फलाना कानून फलाना मुझे बताता है। मैंने अच्छी तरह याद है, मैं नाम नहीं लेता, बहुत बड़ा आदमी था, मैंने उसको सामने कहा, मैं तुम तोड़ लो पंजाब असेंबली, नहीं बनेंगे इलेक्शन। तो उसने फौरन वो राणा बन गया ऐसा फला कानून के तहत 90 दिन में इलेक्शन हो गए। मैं हंसना शुरू हो गया, मैं कहा चलो ये नोट कर लो, तस्वीर उतार लो, ये नहीं होंगे इलेक्शन। मतलब पावर को समझते नहीं है, रियलिटी को समझते नहीं, इमोशनलिज्म असूल रोना किधर गई ना, बताओ ना रियलिटी किधर। पंजाब में और केपी में आपके पास आप मलक का जुमला सुने कि तुम असूलों की बात करते हो और तुम्हें पता ही नहीं है कि असूल है, रियलिटी है क्या? ये कह रहा है, मैं कह रहा हूँ रियलिटी ये कह रहा है, हाँ यही कह रहा हूँ, ये कह रहा है कि तुम असूल की बात करते हो, रियलिटी का तुम्हें ये पता ही नहीं है कि इस रियासत में असूल कोई नहीं है। हाँ यही मेरा ये बता रहा है। तो फिर देख के प्ले करना चाहिए। मैं ये कह रही हूँ कि पावर पॉलिटिक्स है, पावर पॉलिटिक्स के डायनामिक्स को भी समझना चाहिए। आपके पास पंजाब था, आपके पास केपी था, आपने वहां से क्यों रिजाइन किया? सिर्फ ये अज्यूम करके कि हम प्रेशर बिल्ड कर लेंगे नहीं और इलेक्शंस जल्दी हो जाएंगे, ये अज्यूम करके नहीं किया। उन्होंने ये अज्यूम किया था कि शायद पाकिस्तान में आयन प्रिवेल करता है और जब असेंबलियां टूटती हैं तो 90 दिन में इंतखाब होते हैं, आयन ये कहता है। वो तो आयन के ऊपर ट्रस्ट कर रहे थे, असूल के ऊपर। ठीक है, जो मलक कह रहे कि उन्हें ये पता नहीं था कि असूल और आयन इस मुल्क में एग्जिस्ट नहीं कर रहे। ठीक है ना, मैंने दिल की बात कही और तुमने दुनिया वारों की। मेरी अज़बी मजबूरी थी, तुम्हारा भी मजबूरी क्या होती है? जहानत होती है कि आपको चीजें देखनी है, आप लीडर हैं, जहानत कर रहे हैं, आप में जहानत ही नहीं, आप इमोशनलिज्म का शिकार है कि फलाना ला फलाना हुआ। और सुबह दोपहर शाम मीर जाफर कह रहे हो, जिनको कहा उनको पता, आप कर ख्याल था कि वो आपको टकरेंगे। फिर नहीं 9 में यार आपको इस रियासत का नहीं पता, कोई रियासत माफ करेगी आपको? सवाल ही पता नहीं होता। अब ये बहस सुन लो, खैर अब मैं मजीद सख्त एक स्टेटमेंट दे दूं। मैं कहता हूँ नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बने ना बने, ज़रदारी बने ना बने, दुनिया सारी वज़ीर-ए-आज़म बने, मैं किसी चीज़ पे शक कर सकता हूँ। एक बात मैं आपको खबर देने लगा, पीटीआई की हुकूमत नहीं होगी। ये बात खत्म हुई, बहस खत्म हुई। ये इस ताकतवर रियासत का फैसला है। आगे आप बात करें। अब मेरी सुन लेना, मैं चाह रहा हूँ कि ये बात, ये जरा पॉइंट जरा क्लियर करूँ। मलक मुझे ये समझाना चाह रहा है, मुझे ये ट्यूशन पढ़ाना चाहता है, ठीक है, तालीम बालगा देना चाहता है मुझे, कि मैं इस बात पे यकीन कर लूं कि हमें पाकिस्तान में आइन, कानून, इंसाफ पे यकीन नहीं रखना, हमें ताकत की डायनेमिक्स पे यकीन रखना है, क्योंकि ये जंगल है और जंगल के अंदर कोई इंसाफ, कानून, आइन नहीं होता, तो सब ताकतवर का राज होता है। सुन लेना मेरी बात तो सुन लेना, ठीक है। तो ये अगर ये जहानत है और हम ये तय कर लें कि क्योंकि सारी दुनिया फ्रॉडी है तो हुन असी भाई रियलिटी की सियासत करो ना, यानी वो ये कह रहे हैं कि हम ये हकीकत तस्लीम कर लें कि पाकिस्तान में आइन, कानून, इंसाफ की कोई अहमियत और हैसियत नहीं है, ना वो उसके को वजूद है, ये कह रहा चाह रहे हैं। तो मैं टॉक शो करते रहो ना, रोते रहो, फिर ठीक है। मैं यही तो मेरा आर्गूमेंट है कि जब आपने इतनी बड़ी पोजीशनें ले ली कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, आपने रजीम चेंज पे जो हाल किया, 99 जलसे हैं, 2 आपके लॉन्ग मार्च है, आपने सीधा ललका लिया। मेरा सीधा बात है, मैं आपके इलाके में आके तो आज ही मेरे से मैच खेलो, और आज के फिर मुझे देखना पड़ेगा आपकी पिच कैसी है, आप लोग कैसे हैं, आपका करेक्टर कैसे है, आपसे मैंने लड़ना है। लड़ाई इस रियलिटी है। ये सारा कर आके 5 पाकिस्तान के मुझे आर्टिकल सुनाते फिरते हैं, फिर साथ रोते फिरते हैं। पूरी पार्टी तबाह कर ली, सारे एमएनए तबाह कर ली, एमपी। अब सुन लो, ये अपनी पूरी पॉपुलैरिटी के मुताबिक जो ऑलरेडी दे हैव लॉस्ट, अभी ये गेम हार गए हैं। पूछे क्या? सबसे पहले जब आपके सारे आज़ाद उम्मीदवार हो जाएंगे, आपकी इकलीती नशिस्तें गई, आपकी रिजर्व सीटें गई, आप घर से सारे भी जीती हैं, तो फिर आप पावर में नहीं आ रहे। फिर नंबर 2, आपने जो सबसे बड़ा इस पावरफुल सिस्टम को जो सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ है, पता है क्या हुआ है? उसको सबसे बड़ा बेनिफिट हुआ है कि आप पे फ्लोर क्रॉसिंग नहीं। अब हम सारे आज़ाद हैं, हम 90 हैं, 100 हैं, 200 हैं। एक टेलीफोन, एक डंडा चलाना तो इधर से उधर और ला भी नहीं चलना, क्योंकि आप आज़ाद हैं।
اب میں تو یہاں تک کہہ سکتا ہوں مجھے یہ نواز شریف کے لیے بھی ڈینجر لگ رہا ہے. تو بعد میں یہ پارٹی نہیں بن سکتا بھائی وہی تو میں کہہ رہا ہوں. تو آپ کئی لوگ سمجھدار آپ جیسے رانا صاحب اس جیسے کہتے ہیں یار استقامت پسند کس لیے بنائی تھی. آپ ذرا سوچو میں کیا جواب دے رہا ہوں. میں نے جواب بھی دے دیا آپ کو. تو جو اگر 60-70 آزاد آ گئے تو اس طرح ہو سکتا ہے کہ پریس کانفرنسوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے, میں عظما رومی میں اپنا بطور آزاد امیدوار طریقے فلاں میں شامل ہو رہی ہوں اور آپ پہ کوئی قانون بھی نہیں لگے گا. یہ آپ نے ریالٹی کر کے یہ پاسن کا حل کر دیا. تو ملک صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں اور آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ طاقت کا قانون ہے, اور اس سے میں نہیں کہہ رہا. آپ نے کہا کہ نہ قانون نہ آئین ہے نہیں, میرا گمان یہ ہے کہ ریاست پاکستان میں آئین, انصاف, قانون اس کا راج ہونا چاہیے. وہ یہ کہہ رہا نہیں ہے, ملک کہہ رہا ہے نہیں ہے, تو غلط سوچتا ہے. ٹھیک ہے نا, اور ملک بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے. ریالٹی کی بات کر رہا ہوں. ایک تو بات ہو گئی نا کہ کیا ہونا چاہیے, کیا پریویل کیا جانا چاہیے, لیکن ایک وہ حقیقت ہے کہ جو موجود ہے. تو جو حقیقت موجود ہے, کیا جو عمران خان ہے وہ اس سے لا علم تھے؟ کیونکہ ابھی ان پر یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2018 میں ان کو جس طرح سے لانچ کیا گیا اب ان کی پارٹی کو ڈسمینٹل کیا جا رہا ہے. تو یعنی کہ وہ جو لانے والے الزامات ہیں, کیونکہ جو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو لاتا ہے وہ پھر نکال بھی سکتا ہے. اچھا ایک منٹ, آپ نا آپ کی سوئی جو ہے نا آرگومنٹ کی کھوتی ہمیشہ اسی بورڈ تھلے کھڑی ہوتی ہے آگے کہ 2018 میں لانچ کیا گیا. تو کبھی اس پہ بھی بات کریں جو 1981 میں لانچ کیا گیا تھا, جس کو اسٹیبلشمنٹ 4 دفعہ لا چکی ہے, چوتھی دفعہ لا رہی ہے. ٹھیک ہے, 3 دفعہ وہ آ گیا, وزیر اعظم بن گیا, وزیر اعلیٰ بن گیا, ہر دفعہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی اسے. ٹھیک ہے, آپ کو 2018 نظر آتا ہے وہ لانچ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے, اس کی 22 سالہ سٹرگل کے بعد وہ اس جگہ پہ پہنچا تھا. کوئی اوپر سے اسے کوئی ساشے پیک میں نہیں سارا کچھ مل گیا تھا. اور یہ جو ملک کہتا ہے نا کہ پارٹی تباہ کر لی, کون سی تباہ کی؟ آج بھی پاکستان کی ساری سیاست اسی جماعت کے گرد گھوم رہی ہے. وہ جیل میں بیٹھ کے لگتا ہے آزاد ہے, آرٹیکل لکھتا ہے, بیانات آتے ہیں, پارٹی کو ڈیل کر رہا ہے, اور تم پاکستان باہر بات تو پوری, اور جو تم یہاں آزاد ہو کے تم ڈرے ہوئے ہو. میں نے یہ بات نہیں کہہ دے رہی, میں نے یہ کہیں نہ کہہ دوں مجھے پکڑا نہ لے, کہیں میرے ساتھ ایسا نہ ہو. اور تو تم طے کرو کہ آزاد کون ہے. اور ایک بات سن لیں, آپ معصوم خان کو نکال سکتے ہیں انتخابی عمل سے, لیکن کروڑوں پاکستانیوں کے دل سے نہیں نکال سکتے. اس حقیقت کو سمجھ لیں, یہ بہت بہتر ہے. میرا بھی یہی پوائنٹ ہے کہ وہ جو لوگ اس وقت ان کے سپورٹر ہیں وہ کس کو ووٹ کریں, کیونکہ اب وہ اپنے ہی فیصلوں کی وجہ سے, اپنے ہی کچھ ڈیسیژنز کی وجہ سے آج اس مقام پہ کھڑے ہیں کہ آج وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. کون سے فیصلوں کی وجہ سے کھڑے؟ چلیں آپ مجھے بتائیں. میں بھی آج آپ سے, میں آج اینکر ہوں اور میں آپ سے سوال کرتا ہوں کون سے فیصلے بتائیں نا. دیکھیں, جب عدم اعتماد آئی اس کے بعد جو ہے وہ لانگ مارچ کا فیصلہ کیا. آپ ویٹ کر سکتے تھے کہ 2024 میں الیکشنز ہوں گے, 2024 کا ویٹ کرتے ہیں. واہ, تو آئین کو اٹھا کے رکھ دینا, آئین کو اٹھا کے خون میں پھینک دے, خون میں پھینک دینا آئین کو, جو کہتے ہیں 90 دن میں انتخاب ہوں گے. ہلکی جگہ دینا, جب میرے سے سوال کرو میں اس کا جو تو ادھر چلا جواب نہیں ہے, میں نہ پیچھا نہیں یہ ہلکی ہے, جواب نہیں ہے اس کے پاس, تو کیوں بڑھائے ہوئے بیچ میں. میں تمہیں جواب دیتا ہوں, تم فیصلہ کرنا, آپ جج جو بالکل ایمانداری سے. میں جتنے جو ریالٹی پالیٹکس کہتے ہیں, جس کو لیڈرشپ کہتے ہیں, یہ پتہ نہیں ایموشنلزم سے نکلتے نہیں ہیں لوگ. آپ جب آگے یہ شہباز شریف کی وزیر اعظم ہو گئے, میرا ذاتی اور وقت نے ثابت کیا یہ بندہ صرف 16 سال چپ کر کے ہلکے پھلکی موسیقی رکھتا, پریس کانفرنس کرتا, پولیٹیکلی ایکٹیو رہتا, ان کو 16 مہینے دے دیتا اور مہنگائی کو ایشو بنا لیتا, کچھ نہ بات کرتا. مجھے بتاؤ آج اس نے کہا ہونا تھا, گیو می دی آنسر. اس کا مطلب آپ میں انٹیلیجنس نہیں, آپ کے دماغ میں لڑائی چڑھی ہوئی تھی. آپ نے 100 جلسہ صبح دوپہر شام کھانے سے پہلے جلسہ کھا, پھر جلسہ, پھر جلسے پہ جلسہ, پھر جلسہ, پھر آپ لڑائی کرنے چلے گئے. میں بتاتا ہوں کہ پوسٹنگ غلط ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, اور تمہیں یہاں کے سسٹم کا نہیں پتا جس کے تم وزیر اعظم رہے ہو. یہ پھر اصول کی بات کریں کہ میں جب طاہر ملک یا رانا بیٹھے گا نا, ہم کیا چاہتے ہیں وہ ہمارا آئیڈیلزم ہوگا, مگر ریالٹی آپ نے سیکھنی ہے. میں 100% نہیں 99 100% شیور ہوں, اگر یہ بندہ ایک کام کرتا کہ جس دن شہباز شریف آ گیا تھا, اس کو پتا تھا یہ 9 جماعتیں کٹھی ہوگی, انہوں نے اتنا گند ڈالنا ہے اتنا, اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ IMF کے پاس جانا ہے, اس کو یہ بھی پتا تھا پیٹرول مہنگا ہونا ہے, اس کو یہ بھی پتا تھا ڈالر مہنگا ہونا ہے. وہ بڑی لمبی بات ہو جائے گی. یہ خدا کی قسم اگر 16 مہینے چپ رہتا نا, آج اس کو 2 اکثریت ملنی تھی. اور میرا جو ہائپوتھیسس ہے, طاقتوروں کو اس پہ ہاتھ ڈالنا ناممکن ہو جانا تھا. ٹھیک ہے, ملک صاحب مجھے بڑی شد و مد کے ساتھ جو ہے وہ بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. بریک سے واپس آئیں گے ناظرین اور یہیں سے گفتگو کے سلسلے میں بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. بریک کے
के बाद एक मरतबा फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि एक जो सिस्टम है जिसको हम फोर्सी नहीं कर पाते, वो आइन और कानून के मुताबिक होना चाहिए, लेकिन आइन और कानून के मुताबिक वो एग्जिस्ट नहीं करता है। लेकिन मलिक साहब, मेरा सवाल ये है कि हमने हर तरह की गवर्नमेंट्स करके देख ली। हमारे यहाँ लो डेंसिटी डेमोक्रेसी भी रही, पिछले 20 साल से हमारे पास कंसेक्यूटिव चलें लो डेंसिटी डेमोक्रेसी का वो प्रिवेल कर रही है। पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि ये अब जो इलेक्शंस हैं चौथी दफ़ा होने जा रहे हैं जमहूरियत के अंदर रहते हुए। लेकिन दूसरी तरफ हम देखें कि हेड ऑन कोलिजन करके भी देख लिया खान साहब की सूरत में, उसके अलावा एक कौमी गवर्नमेंट भी बना के देख ली मुख्तलिफ पार्टियों को इकट्ठा करके, लेकिन कहीं पर भी कोई भी मार्शल लॉज भी गुजर चुके हैं, तो कहीं पर भी हम जो है वो सुधरते क्यों नहीं है? कहीं हमारा जो सिस्टम है वो किस सिस्टम के अंडर आएगा कि जब ये सुधरेगा? ये तो सिर्फ डंडे का सिस्टम है, इतनी अंग्रेजी गुरूजी बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। देखिए प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि जब मेरा एक दोस्त था, वो राना से थोड़ा सा कम समझदार था, ये तो बहुत ही समझदार है ना, उसने मुझे बताया कि जो फिल्म में हीरो बड़ा नहीं होता। मैं कहा वो किस तरह? कहता है विलन बड़ा होगा, जितना बड़ा विलन होगा उतना हीरो फिर उस फिल्म में आएगा। भाई इस निज़ाम में जमहूरियत नहीं है, उसके पीछे आपको इसकी क्रिएशन पे जाना पड़ेगा। हमारी बड़ी दुख भरी स्टोरी है, बड़ी लंबी कहानी है कि हम 33 साल तो 4 साहब ही हमारे ले गए। तो पॉइंट ये है कि जब आप पॉलिटिकल पार्टीज इस तरह की बनाएंगे, एक का नाम हो नवाज जनरल स्टोर, एक हो जरदारी जनरल स्टोर, एक हो इमरान जनरल स्टोर हो, मुझे दूसरा बंदा इनके साथ दिखा दे। नवाज से बेटी उसकी नहीं निकल पा रही, इसके पास एक बंदा नहीं है, 22 साल की इस पॉलिटिक्स के बाद वकील हफ्ते हफ्ते की पैदावार है, वो नायब सदर बने बैठे हैं। जरदारी देख लो, 2 दिन उसका बेटा बोला है, साथ में उसको चुप कर। मैं आर्गू ये करने लगा हूँ, बड़ी जल्दी कोशिश कर रहा हूँ कि जब तक पॉलिटिकल पार्टीज में पॉलिटिक्स की शौर नहीं आएगा, जमहूरियत नहीं आएगी। मैं थोड़ी सी पीटीआई पे तनकीद करूँ, मैं कतई नहीं कह रहा कि बाकी पार्टी मुसलमान है, वो भी इतनी गई गुआची है, कोई इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराता, सारा फ्रॉड है, मान लिया। अब आप तो आए थे आइन और कानून के लिए, तरीके इंसाफ के लिए, 1913 में आपके इलेक्शन हुए, 2013 में इलेक्शन हुए। जस्टिस वजी क्लासिकल आदमी, ग्रेसफुल आदमी, साफ आदमी, उसने लिखा कि हमारे जो अपनी पार्टी के इलेक्शन है वो धांधली हुई है, करप्ट हुए हैं, लड़ाई हो गई। उसको निकाला, वो पार्टी भी छोड़ गया। फिर तस्लीम साहब आ गए, तस्लीम नूरानी, वो भी नहीं करा सका। फिर आपने वो टेक्नोलॉजी लगा के ना हाई कोर्ट से ने स्टे ले लिया। 2021 में आपको जस्ट लिखा, आपकी इलेक्शन कमीशन ने लिखा कि भाई आपने तो इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं कराया, आप वजीर आज़म थे, आप साथ में समान पे उड़े थे। ये है आपकी आइन और मैं ये नहीं कह रहा, कतई नहीं कह रहा कि बाकी पार्टी ये साफ है, सारे इस तरह 2 नंबर काम करते हैं, लिखो साइन करो पूरे कर लो, ये उस तरह कर लो। तो मेरा आर्गूमेंट है, जिस दिन हमारी पॉलिटिकल पार्टीज पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज्ड होगी पाकिस्तान में, तब जाकर डेमोक्रेसी आएगी। ये 3 लोग होते हैं, 3 पार्टी है, ये इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट से डिस्कशन करते हैं। जो ही इनके लिए कोई सॉफ्ट चीज़ पैदा होती है, हम जैसे एंकर फौरन कह देते हैं वो आ रहा है, वो जा रहा है, वो आ रहा है, वो जा रहा है, ये डेमोक्रेसी है। तो राना साहब, ये भी तो बात है ना कि अभी इस फैसले के बाद ये भी कहा जा रहा है कि जो अब पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, 2 एस्पेक्ट हैं इसके। एक कहा जा रहा है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं अब ये कम से कम समझेंगी कि उनकी अपनी पॉलिटिकल पार्टी के अंदर भी डेमोक्रेसी होनी चाहिए, लेकिन दूसरी तरफ एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का रास्ता भी इस तरफ से खोला जा रहा है। देखें, बात ये कि अभी जो मलिक साहब फरमा रहे थे ना कि पीटीआई भी इसी तरह है जैसे बाकी 2 हैं, तो क्या पीटीआई का चेयरमैन इमरान खान है तो उसका सदर उसका छोटा भाई है, या इमरान खान की बेटी, या उसका बेटा, या उसका चाचा, या उसका मामा, या कूड़म है पार्टी के अहदेदार? या अभी ये जो ताज़ा तरीन रिसेंट इलेक्शन हुए हैं, इसमें क्या इमरान खान ने हलीमा खान को अपना वो बना दिया चेयरमैन पार्टी का? ठीक है। और क्या इमरान खान का भी नाम एक पर्ची के जरिए बिलावल की तरह निकला कि जी ये चेयरमैन है, क्योंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ये विल है जो घड़े में से मिली, किसी को पता ही नहीं था। क्या मियां नवाज शरीफ साहब के पूरे खानदान मुस्लिम लीग का ओहदेदार नहीं? इमरान खान ने कौन सा अपना रिश्तेदार ओहदेदार बनाया? राना साहब, कता कलामी के लिए माजरत, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं माहिर कानून शाह खावर साहब। शाह खावर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शाह खावर साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट से फैसला आया है, इसके बाद सबसे पहले तो ये कि मैं ये राय जानना चाहूंगी कि आप इस फैसले से मुताल्लिक क्या
رائے رکھتے ہیں. دوسرا یہ کہ جو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے اندر چونکہ ایک جمہوری رواج نہیں ہے, جمہوریت ان پارٹیز کے اندر ہی نہیں ہے, تو اس کے لیے یہ فیصلہ جو ہے وہ بڑا اچھا اور خوش آئند قرار دیا جا رہا ہے. لیکن دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کے ذریعے پولیٹیکل انجینئرنگ کا راستہ جو کہ ود ان پولیٹیکل پارٹیز ہے وہ بھی کھولا جا رہا ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا, اس کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو اس کا قانونی ہے اور دوسرا سیاسی پہلو ہے. جہاں تک قانون کی بات ہے وہ تو میں بڑا کلیئر ہوں اس بات کے اوپر کہ جتنی بھی ہماری عدالتیں ہیں, چاہے وہ اعلیٰ عدلیہ ہے جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, ہائی کورٹس ہیں یا ایون عام دوسری عدالتیں ہیں, تو وہ آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 2 ہے آئین پاکستان کا, وہ یہ کہتا ہے کہ جو بھی عدالت ہے اس نے وہ اختیار استعمال کرنا ہے جس کا ان کو آئین اور قانون نے ان کو جو ہے وہ آتھرائز کر رکھا ہے. اب یہ جو الیکشن کمیشن والا جو پی ٹی آئی کے حوالے سے جو تھا نشان الاٹ نہ کرنا, تو اس کے فیصلے کو آپ کو یاد ہے کہ پہلے پشاور ہائی کورٹ کے ایک سنگل بینچ نے سٹے دے دیا, پھر اس کو دوبارہ ریویو کیا, پھر ڈویژن بینچ نے اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا, سپریم کورٹ نے پھر اس پہ ایک ججمنٹ دے دی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے وہ جو پروویژنز ہیں قانون کی, الیکشن ایکٹ 2017, یہ بالکل اس کے مطابق ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جو ایک الیکشن کا طریقہ کار جو پی ٹی آئی کے اپنے منشور میں درج ہے, جو کہ الیکشن کمیشن کے ریکارڈ کا حصہ ہے, تو جو انہوں نے پولیٹیکل پارٹیز نے انٹرا پارٹی الیکشن کروانے ہوتے ہیں وہ اس طریقہ کار کے مطابق کروانے ہوتے ہیں جو ان کے منشور میں درج ہے. تو پی ٹی آئی بدقسمتی سے وہ اس طریقہ کار کو اپنانے میں ناکام رہی, اور اسی لیے سپریم کورٹ آف پاکستان ان سے بار بار یہ پوچھتی رہی کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس طریقہ کار کے مطابق آپ کے الیکشنز ہوئے, کیا اس میں لوگوں کو نامینیشن پیپرز دیے گئے, کیا اس پہ آبجیکشنز آئے یا وٹ ایور. تو وہ کوئی چیز بھی جو ہے وہ ان کے وکلاء اور بلکہ ریکارڈ جو ہے وہ یہ ثابت نہیں کر سکا. تو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس اور کوئی حل نہیں یا کوئی ان کے پاس کوئی گنجائش نہیں تھی کہ وہ اپنے طور پہ قانون کے مخالف فیصلہ دے دیتے. انہوں نے یہ فیصلہ دیا قانون کے مطابق. ہاں اب اس کے پولیٹیکل فال آؤٹس کیا ہو سکتے ہیں, یس آف کورس وہ تو پی ٹی آئی کے لیے تو ایک بام شیل ہے کہ وہ ان کا جو ہے جو وہ انتخابی نشان ہے وہ نہیں ہے, اور ان کے تمام جو اراکین ہیں وہ اب آزاد حیثیت سے مختلف جو ہے انتخابی نشانات کے اوپر الیکشن کنٹیسٹ کریں گے. وہ ان کی, لیکن وہ اس پہ وہ سپریم کورٹ کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتے. انہوں نے قصوروار اگر ٹھہرانا ہے تو اپنی ان کی جو لیگل ونگ ہے یا جو ان کی انٹرنل پارٹی سیٹ اپ ہے کہ جنہوں نے اس کی سینسٹیوٹی کو سمجھا ہی نہیں, کیونکہ یہ آج سے نہیں بہت عرصے سے ان کے الیکشنز ڈیو تھے, جو کہ الیکشن کمیشن کے بار بار یہاں دہانی کے باوجود وہ اس میں ٹائم لیتے رہے, اور فائنلی یہ نتیجہ نکلا کہ وہ اس پروویژنز کو جو ہے جو مینڈیٹری پروویژنز ہیں الیکشن ایکٹ 2017 کی انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کی, اور اپنے آئین اپنے منشور کے مطابق جو انہوں نے وہ سبمٹ کیا ہوا ہے الیکشن کمیشن میں, تو سپریم کورٹ تو اس پہ کوئی اپنی جو ہے ثوابدید تو استعمال ہی نہیں کر سکتی تھی. تو شاہ خاور صاحب دوسری طرف ایک بہت بڑا ووٹر بھی تو ہے نا جو اس کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, جو خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اس وقت. تو ٹھیک ہے سپریم کورٹ نے تو جو ٹیکنیکل معاملات تھے, جو قانونی معاملات تھے اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ فیصلہ کیا, لیکن ایک جو بلڈ کیا جا رہا ہے اس کے بعد, اس فیصلے کے بعد ایک بلڈ اپ بھی ہو رہا ہے. جیسے آج الیکشن کمیشن کے خلاف جو توہین عدالت کا کیس ہے اس کی درخواست واپس لے لی ہے آج لطیف کھوسہ صاحب نے, اور انہوں نے اس بات کو بنیاد بنایا ہے کہ ہمیں یہاں سے انصاف کی توقع نہیں ہے, اور ہمیں جو انصاف ملے گا وہ عوام کی عدالت سے ملے گا. تو یہ بھی تو ایک مائنڈ سیٹ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے یا ایک کریٹ کیا جا رہا ہے. تو اس کے کانسیکوینسز کیا دیکھتے ہیں آپ پھر؟ میں آپ کو بڑی واضح ایک بات بتاؤں, یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ ایک چیکرڈ ہسٹری رہی ہے کہ انہوں نے کسی ادارے کو جو ہے انہوں نے چھوڑا نہیں ہے, ان کو سپیئر نہیں کیا کبھی بھی. کسی بھی ادارے کی طرف سے اگر ایک قانون اور میرٹس کے مطابق کوئی فیصلہ ہوا تو آپ نے دیکھا کہ اس کی وہ پھر سوشل میڈیا پہ ایون پریس کانفرنسز میں ان کی جو ہے ٹرولنگ اور اس کو ڈیناؤنس جو کرنے کی کیمپین شروع ہو جاتی ہے.
ایون ایسے ججز بھی ہم نے دیکھے ہیں جنہوں نے ان کے حق میں بھی فیصلے کیے ہوئے تھے لیکن دوسرا فیصلہ انہوں نے ان کی مخالف کیا تو وہ ان کو بھی نہیں چھوڑا, ان کے خاندان کو بھی نہیں چھوڑا, ان کو دھمکیاں تک دی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی اپنی شارٹ کمنگز اور اپنی قانون کی اور جو آئینی جو تقاضے ہیں اس کو پورا نہ کرنے کی وجہ سے وہ اپنے ووٹرز کو, میں نہیں سمجھتا کہ وہ انہوں نے, بلکہ اپنے ووٹرز کے ساتھ زیادتی کی انہوں نے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے نہ صرف پی ٹی آئی کو بلکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ یہ جو الیکشن سے ریلیٹڈ قوانین ہے پولیٹیکل پارٹیز سے ریلیٹڈ وہ ایسے ہی کوئی سمبولک چیزیں نہیں ہے کہ اگر آپ اس کی وائلیشن کریں اور آپ کو صرف اس وجہ سے چھوڑ دیا جائے کہ آپ نے پچھلے الیکشنز میں جو ہے وہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی تھے اور آپ کے مطابق آپ اب بھی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, تو یہ کوئی میرا خیال ہے آرگومنٹ نہیں ہے. تو اس لیے ان کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے بجائے اس کے کہ وہ ٹرولنگ اور ایک کیمپین شروع کر دیں اداروں کے خلاف, چاہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, چاہے وہ الیکشن کمیشن ہے یا وہ کوئی اور ادارہ ہے. ٹھیک ہو گیا, بہت شکریہ شاہ خاور صاحب. ایک ڈویژن کی بات کی ملک صاحب, شاہ خاور صاحب نے, کہ ایک اداروں کے اندر تقسیم بھی دیکھی اس کے بعد خان صاحب کے آنے کے بعد, اور جب یہ 2018 کے راؤنڈ اینڈ راؤنڈ ہم نے واضح, بلکہ تقسیم کی بجائے اگر اس کو خلیج کہا جائے تو وہ زیادہ بیٹر ورڈ ہوگا. تو کیا ابھی تک یہ پریویل کرتی ہے اداروں کے اندر؟ نہیں, میرا پھر وہی نائیونیس ہے, مجھے کھوسا صاحب میں وہی نائیونیس نظر آئی ہے کہ یار آپ کو ابھی تک 8-9 مہینے سے یہ سمجھ نہیں ہے, آپ کا خیال ہے لوگ آپ کو جسٹس دے دیں گے, ابھی بھی رومانس سے باہر نہیں آ رہے. بھائی میرا آرگومنٹ سمجھے نا کہ آپ جو کرنے جا رہے ہیں, جب آپ ایک میچ کھیلنے جا رہے ہیں تو آپ جس ملک میں جاتے ہیں, تو خان صاحب سے زیادہ دنیا میں جو, میں کرکٹ نہیں کبھی کھیلا مگر مجھے پتا ہے کہ جو دنیا میں آل ٹائم گریٹس کیپٹنز میں اس میں اس کا نام آتا ہے. کیوں آتا ہے؟ ہی انڈرسٹینڈ دی کنڈیشنز کہ یہاں پہ سردی ہے, گرمی ہے, پچ کس طرح بیہیو کرے گی, امپائر کیسے ہیں, ان کا کریکٹر کیا ہے, میرے پاس کیا اسٹرینتھ ہے. پاکستان کی آپ بات کر رہے ہیں, آپ کو سویڈن ناروے کی بات نہیں کر رہے 2+2, یہاں تو 2-2-22 ہوتے ہیں, وہاں تو 2-2-4 ہوتے ہیں. تو پھر جب جہاں 2-2-22 ہونے ہیں تو 22 کس کو, اب یہ کہہ رہے ہیں جی عوام دیں گے, پھر وہی رومانس. اب دیکھیں, اب چھوٹی سی میں آپ کو بات بتاؤں, جب آپ کو 1921 میں آپ کو الیکشن کمیشن نے لکھا, وہ یار آپ جو بچے اس طرح باقی کرتے ہیں, وہ نوازی بھی تو سیاح ہے نا, وہ بھی اس نے بھائی نے کہا لکھو سائن کراؤ, ہاں جی میری چھوٹی بہن کا کیا نام ہے, وہ اس ٹائم صدر ہے, اس کے چھوٹے بھائی کا کیا نام ہے, اس سے چھوٹا پپو کو جی صدر بنا دو, صدر سے چھوٹا, بھائی جیلی سا کام کر کے انہوں نے کاغذ دے دی. اب آپ بتاؤ ذرا, مجھے لاسٹ میں کمنٹ کر لیں گا, 20 دن پہلے آپ کو کہا الیکشن کمیشن نے جناب 20 دنوں میں آپ الیکشن کرائیں, آپ کی جگہ آپ نے ایسی ڈھونڈی جو پاکستان میں نقشے میں نام ہی نہیں ہے, آپ نے الیکشن کمیشن کا نام نہیں رکھا, آپ نے فارم بھی نہیں چھپوائے, اور آپ کہہ رہے ہیں جی ان امپوز ہو گیا. یار آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح آپ پہ کیمرے پڑے ہوئے ہیں, ہم یہاں پہ شو پہ بیٹھتے ہیں, 10,000 چیزیں سوچنی پڑتی ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے کس جگہ پہ آپ پہنچے ہوئے ہیں. آپ الیکشن کمیشن کا نام ہی کوئی نہیں, انہوں نے اپنے چیف نے کہا کہ مجھے کوئی بیلٹ ہی دکھا دو, کوئی چھاپا ہو کوئی. اچھا پھر انہوں نے کہا جی پیسے آپ نے لیے, انہوں نے کہا جی پیسے ہم نے نقد لے لیے. مطلب پوائنٹ سارا کیا, میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں کہ ساری ایسے کرتے ہیں, مگر بھائی جب آپ کے اوپر گن ایسے آپ میرے پہ رکھیں گے نا تو پھر مجھے الرٹ ہونا پڑے گا. مجھے پھر لگ رہا ہے کہ یہ پھر الرٹ نہیں ہے. اچھا, آپ کو بھی لگ رہا ہے رانا صاحب ابھی الرٹ نہیں ہے؟ اور کیونکہ اگر تو یہ واقعی ابھی بھی الرٹ نہیں ہے تو پھر پی ٹی آئی کا تو اللہ ہی حافظ ہے. نہیں, میں جو ملک پیارا ہے اور ابھی شاہ خاور صاحب, یہ میں حال پی ٹی آئی کے مشیر بھی رہے ہیں قانون, الیکشن کمیشن کا کیس انہوں نے کیا تھا جی. تو اب ذرا انہیں ان کیڑے نظر آ رہے ہیں اور انہیں ساری برائیاں نظر آ رہی ہیں. تو جو کلوز دوست ہوتے ہیں ان کو آپ کی زیادہ برائیاں پتہ ہوتی ہیں. نہیں, لیکن برے وقت اچھائیاں بھی پتہ ہوتی ہیں, برائیاں بھی. برے وقت میں کلوز دوستوں کو نا کمزوریوں کو انکشاف نہیں کرنا چاہیے, کریکٹر ہونا چاہیے. میں ان کے لیے نہیں کہہ رہا, میں جنرل بات کر رہا ہوں. تو یہ کوئی آپ نے اچھی مثال نہیں دی کہ ان کو کمزوریاں پتہ ہیں تو اس ٹائم کیونکہ وہ کمزور ہے تو یہ کمزوریاں سب کو بتائی جائیں. کچھ موقعوں کے اوپر بندے کو, بہرحال میں اس پہ نہیں جا رہا, میں تو کچھ اور بات آپ سے کہنا چاہ رہا تھا کہ جو آپ نے یہ ابھی ملک صاحب نے الیکشن کمیشن کی بات کی اور یہ سارا کچھ کیا, تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے بھائی, میں اس میں کیا کر سکتا ہوں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک پارٹی کے بالکل خلاف نہیں کھڑا ہوا تب بھی ٹھیک ہے, میں آپ کی بات مان لیتا ہوں. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف ایک پارٹی کو روکنے کے لیے سب کچھ کر رہا ہے اور نہیں آپ کہتے ہیں کہ نہیں کر رہا تو تب بھی میں مان لوں گا. اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ نہیں الیکشن کمیشن بالکل غیر جانبدار ہے تو میں یہ بھی مان لوں گا, لیکن 24 کروڑ لوگ نہیں مانیں گے. مسرت ہلالی صاحبہ جو جج ہیں
सुप्रीम कोर्ट की, उन्होंने भी तो ऐसी ही कुछ बात की उस दिन जिस दिन फैसला आया। उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर जानिबदार है, और उसके बाद उन्होंने आज कहा कि एक जमात के पीछे इलेक्शन कमीशन पड़ा हुआ है। देखें, मुसर्रत हलाली साहब ने भी कहा, जस्टिस मुतजाद से बयान क्या कहते हैं अतन मिन्नल्ला मुझे काफ़ी दिनों से नज़र नहीं आ रहे किसी बेंच में, और जो इख्तलाफ करने वाले जज हैं वो एक एक करके इस्तीफ़ा भी दे रहे हैं, जो इख्तलाफ करने वाले जज हैं वो नज़र भी नहीं आ रहे। तो मुझे ऐसा लगता है कि मुसर्रत हिलाली साहब ने जो भी कहा, और उनकी कोई हैसियत वैल्यू नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जज की कोई वैल्यू नहीं है, वो पेशावर हाई कोर्ट के, लाहौर हाई कोर्ट के जज की वैल्यू नहीं है, सिर्फ क्योंकि वैल्यू सिर्फ काजी साहब की है, क्योंकि वो जो फैसला करेंगे वो सही है, बाकी सारे जज गलत है। और बाकी सारे जज जो हैं उनको कानून का, आइन का नहीं पता, लेकिन सिर्फ काजी साहब को पता है। अच्छी बात है, हमारे चीफ जस्टिस को होना चाहिए, मुझे फ़ख्र है कि हमारे चीफ जस्टिस को बाकी तमाम जजों से ज़्यादा पता है। और पेशावर हाई कोर्ट वाला अगर कोई फैसला कहे तो वो गलत होता है, लाहौर हाई कोर्ट वाला कोई फैसला दे तो वो भी गलत होता है, मुसर्रत हलाली बोलें तो गलत होता है, वो एजाजुल हसन इख्तलाफ करके रिज़ाइन कर जाएं तो वो भी गलत होता है। सब काजी साहब सही होते हैं, और मुझे फ़ख्र है, अच्छी बात है कि काजी साहब हर बात में सही हैं। और लेकिन 24 करोड़ लोगों का मैं क्या करूं? वो तो ये कहते फिर रहे हैं कि जी इंसाफ जो है वो अंधा ही नहीं है, गूंगा बहरा भी हो गया है। और वो आपसे सब मैं लेके जा रहा हूँ मर्सी पिटीशन। ये राना साहब मुझे एक बात बताएं ना, आप कहते हैं कि पीटीआई के पीछे जो है वो 24 करोड़ है, तो वो जो दूसरी पॉपुलैरिटी है जो पिछले इलेक्शंस में भी रिगिंग का इल्ज़ाम लगाने के बावजूद भी 84 सीटें निकाल जाती है, ठीक है, तो वो उसको क्या जो पीटीआई के जो सपोर्टर है या वोटर है या पीटीआई के लोग हैं, कारकुनान हैं या लीडर्स हैं, वो क्या उनको कोई अहमियत ही नहीं देते, कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं देते कि उन्होंने भी वो इतनी सीटें जीती हैं? क्या करें? क्योंकि वो 24 करोड़ लोगों को अपनी साइड पे खड़ा कर लेते हैं। नहीं, क्या करें? उनको रोज़ उनकी पप्पी करें? क्या करें? उन्हें गोद में लेके तेरी मैं गावा जुगनी, अल्लाह बिस्मिल्लाह मेरी जुगनी, वो गाएं? क्या करें? उनको लेके वो झूले पे बिठाएं और वो कहें पाई पाई जोर दी और ये झूले थे, क्या करें? नहीं तो उनकी पॉपुलैरिटी को तो अंडरमाइन ना करें, तो इससे आपके अपने डिसीजंस खराब कर होंगे। चलें आप बताएं। हाँ। आज क्योंकि मेरा दिल कर रहा है मैं आपसे तो कौन अंडरमाइन कर रहा है? आप अभी कह रहे हैं कि 24 करोड़ आवाम पीटीआई के साथ वो खड़े हैं। सिंबॉलिक लफ्ज होता है, ये एक सिंबॉलिक लफ्ज है। ठीक है, 24 करोड़ का मतलब ये नहीं होता कि 23 करोड़ 99,99,999 गिन के कह रहा हूं मैं। इट्स अ सिंबॉलिक वर्ड कि जो लोग खड़े हैं पीछे, ठीक है ना, मैं ये सिंबल होता है। लेकिन एक पीटीआई का बिहेवियर भी तो मलिक साहब रहा है ना कि क्या बिहेवियर? दूसरी साइड की पावर को पावर ही नहीं समझते। मुझसे बात कर लेना, क्या बिहेवियर रहा है बताएं। मलिक साहब से भी नहीं, क्या उन्हें पार्लियामेंट से उठा के बाहर फेंका गया? क्या उनके ऊपर, यार एक मिनट, क्या उन पे पर्चे दर्ज हुए? क्या एक एक बंदे पे 200-200 पर्चे दर्ज हुए? क्या उन लोगों के ऊपर हर बंदा जो जहां पीटीआई के साथ नाम जिसका जुड़ गया, ठीक है, उसके घर को तो अभी ये ताजा तरीन ये तो 9 मई के बाद हुआ है ना इस तरह? 9 मई से पहले चले नहीं हुआ ऐसा? नहीं, 9 मई से अगर मैं आपको 10,000 देखे, फिर आप लोगों का अलमिया क्या है? आपका नून लीग का। अच्छा, आप मुझे नून लीग के साथ कैसे जोड़ रहे हैं? मैं तो न्यूट्रल हूं। नहीं, आप वो वाला न्यूट्रल नहीं हूं। नहीं, आप न्यूट्रल तो जानवर होता है, मैं जर्नलिस्ट हूं। न्यूट्रल तो जानवर होता है। सवाल करो कि थोड़ा रेस्ट कर लो यार, रेस्ट कर लो, पानी शानी पी लो, आप बात करो। तो मलिक साहब मैं ये पूछ रही हूँ ना कि क्या जो पीटीआई है वो अंडरमाइन करती है? क्योंकि फिर जब आप कैलकुलेट कर रहे होते हैं, अपने मुकाबले पे लोगों को देख रहे होते हैं, तो फिर आप सही कैलकुलेशन भी तो नहीं ना कर सकते। जब आप ये कहें कि भाई ये तो इनकी तो कोई अहमियत ही नहीं है, इनकी कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है, ये इनकी तो कोई पॉपुलैरिटी ही नहीं है, मेरी ही पॉपुलैरिटी है, तो ये रवैया भी तो ठीक नहीं है। नहीं, मेरा अपना ख्याल है कि एक प्लस था तहरीक इंसाफ का, जो उसके लिए वो नेगेटिव हो गया। वो किस तरह हो कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में वो अवेयरनेस नहीं थी। मैं बानी चेयरमैन को समझता हूँ, अगर आप एज ए वज़ीर आज़म उनके सबसे ज़्यादा इजलास, आपको पता है व्हाट वाज इजलास जो जब निकल रहे थे, जब वहाँ पे वैन शैन आ गई थी और अदालत खुल गई थी, तो बानी चेयरमैन ने क्या किया था लास्ट टाइम पता है आपको? सोशल मीडिया के लोगों से मिले थे। और मुझे अच्छी तरह याद है, वज़ीर आज़म का सिर्फ एक ही शौक होता था सोशल मीडिया के लोगों से मिलना। मैं पॉइंट प्लस भी है, मगर उसमें तो उनकी स्ट्रेंथ भी तो है ना। नहीं, मैं वही नेगेटिविटी बनी है ना कि आपने एक नया एरिया ढूंढा कि पाकिस्तान में जो पढ़ी लिखी नौजवान लोग थे उनको आपने इन कर दिया एक्सप्रेशन पे। सवाल ये नहीं है, बहुत अच्छा किया, मगर जब तक वो पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज नहीं होंगे, वो पंजाब पुलिस के नाल जब तक आप पंजाबी में बात नहीं करोगे, डंडा नहीं खाओगे, वो फेसबुक पे तो इंग्लिश नहीं चलेगी। आई लव डेमोक्रेसी। हम नहीं, मेरा बड़ा अच्छा एक दोस्त है, बहुत ज़हीन आदमी है, तस्वीर लगाई बानी की, सामने लिख दिया हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से। और मैं कहूँ वो FIR नहीं हो रही, रो खप गया है, तो हम बाज नहीं आएंगे मोहब्बत से। फेसबुक बस
اور جو آگے سے 15-20 بندے کٹے ہوئے وہ سارا پاکستان عشق میں گرفتار تھا عمران ریاض. ہی از لائک اے ینگر بردر ٹو می. 5 بندے نہیں مجھے نظر آئے جو پوچھے جی عمران ریاض ہے کہاں, ویسے اتنے دلیر ہے. تو کتنی پریس کانفرنسز کر دی, ہر گھنٹے میں پریس کانفرنس. بھائی ہمیں باز نہیں آتے محبت سے, 5 منٹ لگتے ہیں پریس کانفرنس ہو جاتی ہے. میں نہیں کہتا پہلے پولیٹیکل پارٹی بڑی اصولی تھی, مگر پھر بھی 2-3 گھنٹے لے لیتے, یہ تو 5 منٹ پریس کانفرنس بھی کر دیتے. تو سوال میرا یہ ہے کہ آپ نے اوور ڈو کیا ہے سوشل میڈیا کے ساتھ. آپ کی جو اصل ایکٹیویٹی ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, پاکستان کو اصل وہ پارٹی لے کے جائے گی جو پولیٹیکلی آرگنائز ہوگی. اس کے ساتھ اگر آپ سوشل میڈیا جوڑیں اچھا ہوگا. پولیٹیکلی تو آپ آرگنائز ہے ہی نہیں کہ ایبسلیوٹلی ناٹ. لیکن اب الیکشنز میں ملک صاحب اور رانا صاحب یہ کلیئر ہو جائے گا نا کہ پولیٹیکلی کون اسٹرانگ ہے اور سوشل میڈیا پر کون اسٹرانگ ہے, اور پولیٹیکل اسٹرانگ ہونے کا کیا فائدہ ہوگا. میں نے آپ کو الیکشن میں ثابت نہیں ہوگا. پی ٹی آئی کے لیے کچھ نہیں ہے الیکشن میں, بس ابھی باقی ٹائم ضائع کرنا تو کر لیں. ٹھیک ہو گیا ناظرین, بریک پہ جائیں گے, بریک واپس آئیں گے اور پھر ہم بات کریں گے. کچھ ایک اہم ملاقات ہوئی ہے ایک جرنلسٹ کی ایک ادارے سے, اس پر کچھ بات کریں گے, اور ساتھ ہی جو مریم نواز کا جلسہ ہوا ہے اس میں انہوں نے کیا کیا الزامات لگائے ہیں اور کیوں یہ ان کا جو محور تھا وہ صرف عمران خان کی ذات تھی, اس پہ بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. پاکستان مسلم لیگ نون کی جو چیف آرگنائزر ہیں مریم نواز, انہوں نے اکاڑا میں جلسہ کیا اور ان کا محور ہم نے دیکھا کہ عمران خان کی ذات ہی رہی, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو انتقام ہے اس وقت جو عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے ان سے مسلم لیگ نون نہیں قدرت کا نظام لے رہا ہے, اور یہ کہا کہ دیکھ رہے ہو نا کہ قدرت کی لاٹھی کس طرح اپنا اثر دکھا رہی ہے. ملک صاحب, سب سے پہلے تو یہ کہ پارٹی کے ساتھ آج کچھ ہو رہا ہے, جو کچھ ہو رہا ہے اس کو پھر سے ایک دفعہ کہا جا رہا ہے کہ قدرت کا نظام ہے, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ان کی سٹینڈنگز تھیں خان صاحب کی, جن کے بنیاد پر وہ کھڑے تھے, انہوں نے وہ لوز کیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ جو مریم نواز نے جلسہ کیا تو جو اکاڑا میں چھٹی کی گئی, میں یہ اس پر بھی آپ کا تبصرہ, آپ کی رائے جاننا چاہوں گی. تو آپ نے تو میری خبر کی, بیسیکلی جو میرا آرگومنٹ ہے اس کو اسٹرینتھن کر رہی ہیں. جو میں کہتا ہوں کہ پی ٹی کے لیے کچھ نہیں ہے, جب آپ ریاست کے سامنے ایک ریاست کے ساتھ ہیں, جب آپ ریاست کے ساتھ ہیں تو چھٹی بھی ہو گئی ہے. سیدھی سے اس کا جواب ہے, اتنی لمبی چھوٹی دانش کی ضرورت نہیں ہے. بہرحال ایک جو کیمپین نون کا آج پہلا جلسہ ہے اور اس کو سارے کو ڈیزائن جو کر رہی ہے وہ مریم کر رہی ہے. میری اندر کی اطلاعات ہے کہ وہ اس جو فوکس ہے نا وہ پنجاب کی لیڈرشپ کے لیے, سی ایم کے لیے اس کا نام ہے. 20 جلسے کرنے ہیں شہباز شریف نے, 20 جلسے سے زیادہ جلسے, سب سے زیادہ جلسے مریم نے کرنے ہیں, اور انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ جو جتنی فیملی کی لیڈرشپ ہے نا سارے کریں گی. نواز شریف سب سے کم کریں گے, اور نواز شریف کسی وہ اپنے جو انہوں نے اسٹینڈ اپ بنائے جو بگ میجر جلسے وہ کریں گے. 20 پہ یہ سارے فیملی چلے گی, اور مریم ساری کیمپین کو رن کر رہی ہے. کیونکہ مجھے جو چیز سمجھ آئی ہے وہ یہ سمجھ آئی کہ نواز شریف یہ چاہ رہا ہے, جو ان کی فیملی میں بھی ٹریڈیشن ہے, یہ اپنی جو بھی لیڈرشپ پیدا کرتے ہیں پہلے پنجاب سے کرتے ہیں, اور اسی لیے بہت زیادہ جو فوکس ہے اس کو کیمپین بھی مریم کو دی گئی ہے. سب سے زیادہ جلسے بھی یہ کرے گی, اور آپ ان قریب دیکھیں گے آنے والے دنوں میں بہت زیادہ یہ ٹی وی آکوپائی کرے گی. لاسٹ ناٹ دا لیسٹ, مریم پہ میں شروع ہوں, مریم پہ میں اینڈ کروں گا. 7-8 مہینے پہلے یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کا ورڈ تھا یہ تحریک انصاف سے نہیں آیا, یہ نون سے آیا تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ 2018 کہ عمران جیل میں ہو, میرے ابا جی جیل میں تھے, وہ میچ برابر کرو, ہمارے ساتھ محبت پیار کی جائے, اس کے ساتھ جوتے چلائے جائیں جس طرح ہمیں جوتے پڑے تھے. تو وہ لیول پلینگ فیلڈ کی سیلیبریشن ہے. تو نون پہ تو پریشر ہی کوئی نہیں ہے. اب آپ نے خود ہی خبر پڑی دی کہ وہاں جناب چھٹی تھی, تو جب آپ اس کا مطلب ہے کہ جو کمفرٹ لیول ہے وہ آپ کے ساتھ ہے. اور پاکستان میں تو پولیٹیکلی اتنا ہمارا گیا گواچا کلچر ہے, ہمارا ووٹر فوراً سوچتا ہے ووٹ یار میرا ضائع نہ جائے, میں اس کو دوں جو میری سڑک ٹھیک کرا دے, میرے بیٹے کو نوکری دے دے. یہی پی ایم ایل ایم والے امیج دے رہے ہیں کہ ہم وننگ ہے. ٹھیک ہو گیا. رانا صاحب, آپ کیا کہیں گے کہ جو اکاڑا میں چھٹی کی ہے خاص طور پر, کیا آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ اس سے میسج آنا کہ اس وقت نگران گورنمنٹ ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پوری ایک طرح سے اگر آپ ایک پارٹی جلسہ کرا رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاستی مشینری استعمال کی جا رہی ہے؟ دیکھیں, اس پہ تو میں ذرا ابھی بات کرتا ہوں. یہ میں وہ نوٹیفیکیشن بھی ہے جو جاری ہوا, اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ جی ڈسکنیکشن آف ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کے 11:30 بجے سے لے کے اور آگے تک, اور ریسیوڈ فرام دا ڈپٹی کمشنر, ان کی ہدایت کے اوپر تعلیمی اداروں میں چھٹی دی گئی تاکہ وہ جا کے مریم صاحبہ کا خطاب جو ہے وہ سن سکیں, کیونکہ اس میں بہت بچوں کی تعلیم و تربیت پہ گفتگو ہونی تھی, اور بچوں کو سائنس سے لے کے اور اسپیس سائنس تک اس پہ سکھایا جانا تھا انہیں.
اور اس کے ساتھ یہ کہ بچوں کو آنے والے مستقبل کے چیلنجز سکھائے آئی فون جانے کس طرح سیاست بناتے بھی تو ہیں سکھائی جا سکتی ہے, آئی فون کس طرح بناتے ہیں سیاست بھی تو سکھائی جا سکتی ہے. ہاں. اچھا, انہوں نے جو گفتگو کی, جو آپ نے بھی ابھی بات کی, ان کے 2-3 جملے میں چاہ رہا تھا آپ سے شیئر کروں. وہ کہتے ہیں کہ میرے والد پہ ظلم کرنے والا ایک ایک ظالم عبرت ناک انجام کو پہنچ رہا ہے, نمبر 1. پھر کہتے ہیں کہ کہا کہ کس طرح یہ بزدل دم دبا کے کیا کہتے ہیں جوتیاں چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں, استعفے پہ استعفی آ رہا ہے. 2 چیزیں, اللہ تعالیٰ, وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے والد صاحب کے ساتھ کھڑا ہے اور ان کو جس نے بھی تکلیف پہنچائی ان سے چن چن کے انتقام لے رہا ہے. ایک تو اللہ انتقام نہیں لیتا, ٹھیک ہے, اللہ یا معاف کرتا ہے, ٹھیک ہے, یا حساب کرتا ہے, انتقام نہیں لیتا, ٹھیک ہے نا, نمبر 1. دوسرا, مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر اللہ نے میاں نواز شریف کے ساتھ ہی ظلم اور اس پہ حرکت میں آنا ہے تو یہ 24 کروڑ بھوکے مرنے والے لوگوں کا کیا قصور ہے؟ یہ جو 24 کروڑ لوگ اس مملکت خداداد پاکستان میں صبح سے لے کے رات تک ایک ایک روٹی کے لیے مر رہے ہوتے ہیں, ان کو کچلا جاتا ہے, ان کو ذلیل کیا جاتا ہے, ان کو اپنے پیروں کے نیچے کچلا جاتا ہے, ان کے حقوق چھینے جاتے ہیں, ان کے بچوں کو مرنے پہ مجبور کیا جاتا ہے, ان کے بچوں کے حق اپنے بچوں کو کنورٹ کیے جاتے ہیں. یہ خون پسینے کی کمائی سے جو پیسے کماتے ہیں آپ یہ کما کے باہر بھیج دیتے ہیں, ان کی جھگیاں پوری نہیں ہوتی اور آپ کے فلیٹ جو ہے کروڑوں روپے اربوں روپے کے ہوتے ہیں. اللہ ان کے لیے رہ گیا, نواز شریف کے لیے. اللہ نے صرف نواز شریف کے حق پورے کرنے, یہ 24 کروڑ لوگ جو بھوکے مر رہے ہیں ان کے کون حق پورے کرے گا؟ اللہ تو اڑے ہی رہ گئے, اللہ تو اڑے لے پیدا حاضر من فضل ربی, اللہ تو اڑے لے گئے. خدا کا خوف کریں, اللہ کو اس طرح یہ مت وہ بیچ میں لائیں. اور دوسری سن لیں, ابھی یہ شاہ خاور صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی نے فلاں کر دیا اور اداروں میں ہی کر دیا. یہ جملہ سن لیں, جو آنے والا چیف جسٹس تھا اس کے استعفے کے اوپر ایک عورت جس کو جو سزا یافتہ ہے وہ کہتی ہے کہ بزدل دم دبا کے جوتیاں چھوڑ کے بھاگ رہے, استعفے پہ استعفی آ رہا ہے. اے پیا تہاڈا انصاف, اے پیا تہاڈی عدلیہ, اے پیا تہاڈا آئین, اے پیا دی جوتی دے تھلے سارا کچھ. باتیں کرتے ہیں آپ جی وہ ادارے اور اداروں کی تکریم. ایک چیف جسٹس جو کل بننا تھا اگر وہ آج چلا گیا تو کیا وہ سپریم کورٹ کی عزت کا نشان نہیں ہے؟ یہ صرف قاضی صاحب کی عزت کا نشان ہے. یہ قاضی صاحب کی ذمہ داری نہیں ہے اپنے ججز برادر کی عزت کا تحفظ کرنا. ایک اور خاتون اٹھتی ہے, وہ جو دل کرتا ہے کہتی ہے یہ چیف جسٹس کل جو بننا, پہلے اس نے کہا کہ میں دیکھتی ہوں اعجاز الحسن تم چیف جسٹس کیسے بنتے ہو, نہیں بنا, استعفیٰ دے دیا. آج وہ کہہ رہے دم دبا کے بھاگ گئے یہ چیف جسٹس. اگر عدلیہ, اگر یہ سارا کچھ تمہاری مرضیوں اور خواہشوں کے مطابق چلنا ہے تو میں حیران ہوں کہ اللہ بھی تمہارے ساتھ کھڑا ہے بقول تمہارے, اور تمہارے ابو کے رستے کے سارے کانٹے ان کے مخالفین کو چن چن کے. اللہ کرے, یہ میں تو آن ایئر کہہ رہا ہوں, اللہ کرے کہ اللہ کو ایک دفعہ غصہ آ جائے اور یہ جو 24 کروڑ لوگوں کے حقوق چھین رہے ہیں, یہ جو 24 کروڑ لوگوں کو بھوکے مرنے پہ مجبور کریں, یہ جو 24 کروڑ لوگوں کے خواب چھینتے ہیں جن کے آباء و اجداد نے اپنی قربانیاں دے کے یہاں کے, اللہ کرے ان ظالموں کی طرف بھی ایک دفعہ اللہ کھڑا ہو جائے اور ان لوگوں کو بھی بتا دے کہ کس طرح کمزور مجبور آدمی کے دکھوں کے اوپر مذاق نہیں اڑاتے, کہہ نہیں لگاتے کہ اللہ صرف میرے ابے کا ہے. ملک صاحب, میں ایک بڑے امپورٹنٹ سوال کی طرف بھی آنا چاہ رہی ہوں. رانا صاحب نے تو خاصا ایموشنل کر دیا. نہیں میں یہ بڑی دیر سے رکا تھا, 40 منٹ میں میں سوچ رہا تھا یار 3 دن ہو گئے جب سے نئی ہماری اینکر آئی تو رونے تو نہیں بھول گیا بیچارہ. چلو تھینک یو, یو ڈڈ. نہیں یہ ملک کو نہیں واسطہ ہوتا, یہ چکنا کھڑا ہے, اب واپس آ گیا, چکنا کھڑا ہے. ان کو کسی غریب آدمی کے رونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ابھی تو اس لیے یہ بتا رہے ہیں میں راستے سے نکلا, ایک لڑکی ہے کہ فقیر آ گئی, پوری 5-6 کہانی ہے اس کے پاس. کیونکہ اس لیے کہ میں انسانوں میں رہتا ہوں, ٹھیک ہے نا, میں اونچی کوٹھیوں کے اندر بڑے بنگلوں کے اندر نہیں رہتا. نہیں صحیح بات ہے, میرا براہ راست تعلق جو ہے نا ان بھوکے لوگوں سے ہے, ٹھیک ہے نا. انہیں خدا کا خوف کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. غریبوں کے مجبوریوں کے اوپر ہنستے ہو, مذاق اڑاتے ہو ان کا, یار تم کو خدا کا خوف کرو. کیا کہے لگاتے ہیں لوگوں کی مجبوریوں پہ کہ یہ بڑے دکھ والے مزاحیہ گانے کی. ملک صاحب مرنا ہے, تم نے بھی مرنا ہے, اللہ کے سامنے جانا ہے. تمہارے رونے دھونے کو جایا کرتا ہوں. تکبر بہت برا لگتا ہے. نکل آؤ تم اپنی گردنوں کے سریوں کو ختم کر دو. یہ گردنوں جو تمہارے سریے ہیں نا یہ ایسے ہو جائیں گے, ایسے. مراد اسلم پرویز, سارا پاکستان, یوسف خان
सारे नजर आ जाते रंगीला मुन्ना शरीफ से बाहर आ जाओ यार, अल्लाह ने ना क़यामत के दिन, मुझे तो वैसे सुन ले जुमला, सुन लो मेरी शक्ल ही की लेना सुन लो जुमला, अल्लाह ने क़यामत के दिन ना ऐसे एक जमीन ऐसे आसमान पकड़ के कहना मैं हूं खुदा, बुलाओ जमीनी खुदाओ, जमीनी खुदाओ, खुदा का खौफ करो, डरो उस वक्त से जब तुम्हें अल्लाह के सामने जाके जवाब देना होगा। बस काफी हो, बातें करते हो, बस काफी हो। अब बोलो झूठ, बोलो ताकतवरों के किस्से सुनाओ, ताकतवरों के किस्से सुनाओ इन्हें, पानी पी ले कि वो बहुत अजीम है ताकतवर, पानी पी लो, ब्लड प्रेशर ऊपर चला जाएगा। अच्छा मलिक साहब, जो एक सहाफ़ी की मुलाकात हुई है एक इदारे से, और स्पेसिफिकली उस सहाफ़ी ने खुद ये कहा कि मैं एक इदारे से मुलाकात करके आया हूँ, क्योंकि उनकी तरफ से एक अपनी जो इस वक्त की पोजीशन है वो वाज़ेह की गई है, और खान साहब के बारे में उनकी क्या सोच है ये भी वाज़ेह की गई है। इस पे आप क्या कहेंगे? अच्छा, वो तो पता नहीं, हर साफ़ी का अपना एक एक्सक्लूसिव होता है, उसका हक है, वो हम उससे क्लू लेते हैं, मगर मैं उसको किसी और एंगल से देख रहा हूँ। एक तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं कि 9 मई पे एक वेव चल रही है, एक नई मुहिम है, जो लोग पकड़े गए, उन पर नया काम हो रहा है, नई लिस्टें बन रही हैं। अगर जो आप जिस चीज़ को रेफ़र करें, मैं उसके पहले आपको बता रहा हूँ क्या हो रहा है, ऑलरेडी एक्टिव है। आज अभी आने से पहले मैं अपना सियालकोट के कैंप मैंने कैंडिडेट है, वो आज कोई अपने वो ज़रा PTI के जलसे जुलसे वो झंडे छंडे लगा के ना घर से निकला। अच्छा। तो उसका भाई और उसका बाप को गिरफ्तार कर लिया, और उसका अब वही चीज़ हर चीज़ सोशल मीडिया पे आ जाती है। वो कह रहा था जनाब उन पे ये केस हो गया, वो केस हो गया। तो जो थोड़ी सी मेरी इनसाइट है ना इदारों की, वो ये कि उन्होंने कहा जी कि ये नहीं होगा कि यहाँ इलेक्शन हो तो वो जिस तरह कई लोग हैं, जैसे हमाद अजहर का अभी तक पता ही नहीं किधर है, तो वो आप इलेक्शन भी करें, कोई इस इलेक्शन में कोई बंदा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कहाँ पे भी नज़र आया तो उसकी खैर नहीं है। वो आप पे अगर जो 9 मई के बादल हैं वो आप पे चढ़े हुए हैं। तो पहले तो एक कैंपेन पहले चल रही है, 104 लोग जो है 9 मई के वो फौजी अदालतों में ऑलरेडी है। तो ऑलरेडी जो कुछ हो रहा है, जो मुझे नज़र आ रहा है, मुझे नहीं नज़र आ रहा कि इस इलेक्शन में PTI के लिए बिल्कुल फ्री हैंड होगा, आप जो मर्जी जलसे करें, जिसको मर्जी बुला लें और ऊंची ऊंची बोलें। वो तो एक माइंड वाज़ेह कर दिया गया। जो आप खबर दे दी मुझे उसमें सेंस लग रही है, मैं ये कहना ठीक है। राना साहब, जाते जाते मुझे इस पे कमेंट चाहिए आपका। देखिए, बात यह है कि मैं पिछले 35 साल से सहाफ़त कर रहा हूँ, और वैसे तो कहा जाता था कि सुप्रीम कोर्ट में भी हमने कहा था कि हम अपना सोर्स नहीं बताते। अब साफ़ी बड़े फ़ख्र से बताते हैं कि हम कहाँ से होके आए। वो ये समझते हैं कि इससे हमारा कद बढ़ता है कि हम जब बताते हैं कि हम, हालांकि जो कुछ भी उन्होंने कहा उसकी तस्दीक इदारों ने नहीं की है, ठीक है ना। वो अपने तौर पे वो सब कुछ कहे जा रहे हैं, तो वो इदारे तो नहीं कह रहे, और वो मेन स्ट्रीम चैनल पे नहीं आया, वो सोशल मीडिया पे आया, जिस पे भी आया। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बतौर जनरल सहाफ़ी मैं देख रहा हूँ अब कुछ सहाफ़ी जो है वो कुछ ख़ास किस्म की दवाइयाँ भी बेचते हैं, फिर वो उन्हें बहुत सारी चीज़ें भी वो ब्रेक करते हैं। तो करते रहे, लेकिन ज़रा सोर्सेज के हवाले से थोड़ा सा वो होना चाहिए। और फिर ये कि एक सहाफ़ी को थोड़ा सा कोई किसी चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि आप पार्टी नहीं है, आप एक सहाफ़ी हैं, आप सहाफ़त करें। लेकिन राना साहब, मेरा पॉइंट ये है कि जब तक ऑर्डर्स नहीं होंगे तब तक आप ये कह भी नहीं सकते इस तरह से करके आकर कि आपकी मुलाकात हुई है और मुलाकात में क्या क्या डिस्कशन हुई है। ये बगैर मर्जी के आप आकर इस इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे डिस्कस भी नहीं कर सकते। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ, अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।